औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं अली मेकन और आप देख रहे हैं बॉक्सिंग लियाकत। चैनल को यूट्यूब पे सर्च करें बॉक्सिंग लियाकत और चैनल को सब्सक्राइब करें। आज की गहरी बात आपके साथ, तहरीक इंसाफ अब नया कौन सा बयानिया बनाने जा रही है। मैं उस बयानिया जो उनका बनने जा रहा है उससे पर्दा उठाऊंगा। तहरीक इंसाफ के बारे में मैंने पेशेंगोई की थी, तकरीबन 20 दिन पहले मैंने कहा था खान साहब दो लोग पाकिस्तानी मीडिया पर आएंगे और आपकी जो नींव है उसको हिला कर रख देंगे। सबसे पहले ये काम पाकिस्तान के सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब ने किया और आज फैसल वाडा ने मेरी उस बात पर मोहर लगा दी जो कि मैंने सिर्फ एक दिन पहले की थी। एक दिन पहले मैंने जो बात की थी अरशद शरीफ के मर्डर के बारे में, मैंने कहा था कि बहुत ज़्यादा कड़ियाँ जो हैं उसकी बनी गाला की तरफ जा रही हैं और बनी गाला इसकी जद में आ सकता है। लेकिन दोस्तों ने मुझे कहा कि ये तो आपने बड़ा ही ख़तरनाक जो है इल्ज़ाम खान साहब पर लगा दिया है। देखिए, मैं इल्ज़ाम नहीं लगाता हूँ, मैं सिर्फ एक तज्ज़िया करता हूँ जो मुझे नज़र आ रहा होता है अपनी सोच और अपनी अक्ल के मुताबिक, और बाकी मेरा अल्लाह जो है वो इंसान की मदद करता है। इमरान खान की आखिर मुल्क में पॉपुलैरिटी की मेन वजह क्या है, आज मैं वो वजह भी दोस्तों को बताऊँगा दलील और दलाइल के साथ। ये नहीं है कि मैं सिर्फ बेतुकी को बात करूँ, उसके पीछे लॉजिक कोई भी ना हो। लेकिन सबसे पहले इंसान का वकार देखें। मियाँ शहबाज शरीफ साहब इस वक्त सऊदी अरब के दौरे पर हैं। वहाँ पर मदीना की रियासत में जो वाक़या पेश आया, शाहजैन बुगटी, मरियम औरंगज़ेब और काफ़ी लोग थे PDM के, उन तमाम लोगों को मियाँ शहबाज शरीफ ने शहज़ादा सुलेमान से रिक्वेस्ट किया है कि उनको बरी कर दिया जाए और उनको अपने वतन वापस जाने की इजाज़त दी जाए। इंसान का वकार ये होता है कि जब वो इक़्तिदार में भी हो तो उसको अपने मुखालफिन का ख्याल होना चाहिए, क्योंकि मुखालफिन के बगैर तो सियासत है नहीं। अगर आपने सियासत करनी है तो जब तक आपका कोई मुखालिफ नहीं है तो आपने सियासत कहाँ करनी है। लेकिन मुखालफिन जो होते हैं उनको कम से कम तमीज़ और जो इखलाक का दायरा है उसको फलांगना नहीं चाहिए। फैसल वाडा ने जो कल बात की है, मैंने सिर्फ एक दिन पहले फैसल वाडा के एक दिन पहले मैंने जो प्रोग्राम किया कल, मैंने उस पर वाज़ेह कह दिया था कि अरशद शरीफ के जो कत्ल के मुहरक़ात हैं और उसकी जो सारे खुरे हैं वो बनी गाला की तरफ जाएंगे। और आप देखिएगा कि बनी गाला, क्योंकि मुझे बड़ी वसूख ज़राए से मुझे ये बात मेरे तक पहुंची है कि बनी गाला से मुसलसल अरशद शरीफ राब्ते में था जब अरशद शरीफ का मर्डर हुआ, और वो रब्ता कर रहे थे अनवर बेग सेंटर जो थे उनका रब्ता था अरशद शरीफ से। फिर उन्होंने उनको कहा कि 3 घंटे के बाद मैं सर आपसे रब्ता करूँगा, और उसके बाद उनका रब्ता नहीं हुआ। उनको हिदायत दी जा रही थी कि आपने इस तरफ जाना है, आपने इस तरफ जाना है, क्योंकि जब मैं किसी पे ट्रस्ट कर रहा हूँ और मैं अपने आप को परेशान समझता हूँ तो जिसको मैं अपना मोहसिन समझूंगा मैं उसकी हर बात को ऑन करूँगा, और यही काम अरशद शरीफ ने किया। मैंने कल कहा था कि अरशद शरीफ साहब, आपकी आस्तीनों के जो सांप हैं उन्होंने आपको डस लिया है, लेकिन उसका वो सियासी फ़ायदा उठाना चाहते हैं। और आप देखें कितनी जल्दी की उस बंदे ने, जो कहता था कि मैं जुमेरात या जुम्मे को ऐलान करूंगा कि मैंने ला मार्च कब करना है। उसने देखा कि अरशद शरीफ का मर्डर जो है इसको अब मैं कैसे कैश करूं, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। खान साहब कि आप जब इंसाफ के कटहरे में आएंगे तो इंसाफ आपसे हर सवाल पूछेगा और आपको हर सवाल का जवाब देना होगा। इमरान खान की जो पॉपुलैरिटी की मेन बुनियादी वजह है वो फ़ौज है, और फ़ौज क्यों है वो भी मैं आज बड़ी तफसील से आपको दोस्तों से शेयर करूंगा। कराची के अंदर जो कराची लंदन MQM है वो पूरी तरह से इमरान खान को सपोर्ट कर रही है, और सिर्फ इसी बेस पर सपोर्ट कर रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सरबराह इमरान खान वो सिर्फ फ़ौज और फ़ौज को टारगेट करते हैं, और MQM जो है पाकिस्तान की जो फ़ौज है उससे शदीद नफरत करती है। इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा आप चले जाएँ, खैबर पख्तूनख्वा के बहुत ज़्यादा लोग, क्योंकि वहाँ पर अफगानी बहुत ज़्यादा हैं, वो पाकिस्तानी फ़ौज से बहुत ज़्यादा नफरत करते हैं। और आप देखिए कराची में भी जब कोई जलसा होता है या खैबर पख्तूनख्वा में भी कोई जलसा होता है तो उसका जो वक़ार होता है, उसका जो म्यार होता है वो दूसरों जलसों से बहुत ज़्यादा होता है। और यही बुनियादी वजह है, क्योंकि जितनी पाकिस्तान के जो लोग हैं जो बिल्कुल पाकिस्तानी अफवाज के ख़िलाफ़ हैं वो आपके साथ खड़े हो गए हैं, हालांकि वो आपको पसंद करें या ना करें, लेकिन मामला क्योंकि मेरे मुल्क की फ़ौज का है तो इस वजह से वो आपके पीछे खड़े हो जाते हैं। लेकिन अब आपका पर्दा चाक करना शुरू कर दिया और आपके लोगों ने जो है शुरू किया है। फैसल वाडा ने मेरी उस बात को पूरी तरह से ऑन किया है। मैंने एक दिन पहले ये बात कह दी थी और फिर मुझे बहुत ज़्यादा कमेंट जो आए इस पर कि जी है तुसी की कर रहे हो लियाकत साहब कि इमरान खान जिहड़ा होया ते किस तरह शामिल हो सकता है। तो मैं उन्होंने कहा कि जस्ट वेट एंड वाच, तुसी देखना है कि इमरान खान ही अरशद शरीफ के कातलों के पीछे खड़ा होएगा
اور ایک گل بھی کہی گئی کہ جناب ارشد شریف صاحب کا جڑا موبائل ہے اور لیپ ٹاپ جڑا ہے شاید وہ نہ ملے، اور آپ یقین کریں اس کا جو موبائل ہے اور اس کا جو لیپ ٹاپ ہے وہ اس وقت کینیا پولیس کی حفاظت میں ہے اور وہ پاکستانی اداروں کے حوالے کر دیا جائے گا۔ دیکھیں آپ کے حالات تو ایسے ہیں کہ افغانستان جو کہ ہمارا ایک بہترین دوست تھا، آپ نے اس کے ساتھ کیا کیا؟ جب ایمن الزواری کا وہاں پر ان کی ہوتا ہے، ان پر ڈرون حملہ ہوتا ہے، تو آپ کہتے ہیں جی پاکستان نے وہاں سے راستہ دیا۔ اس دن سے در اندازیاں شروع ہو گئی ہیں افغانستان سے، اس دن سے پاکستان کے اندر حالات خراب ہو گئے ہیں۔ حالانکہ خیبر پختونخوا کے اندر جہاں پر اعظم سواتی کی فیملی، اگر اعظم سواتی کی فیملی خیبر پختونخوا کے وزیر اللہ ہاؤس میں رہ سکتی تھی تو پھر ارشد شریف کو وہاں پر رہنے کی اجازت کیوں نہیں دی گئی؟ کیوں اس کو بار بار کہا تو کہ تم اس ملک سے باہر چلے جاؤ تاکہ میں ایک ایسا بیانیہ بنا سکوں؟ اور بیانیہ آپ نے بنایا، 3 دنوں سے آپ نے قوم کو جس بتی کے پیچھے لگایا وہ فوج کی بتی تھی۔ لفظوں میں آپ نے واضح لفظوں میں تحریک انصاف کے جتنے لوگ ہیں انہوں نے یہ کہا کہ جناب اس کے پیچھے فلاں آتا، اس کے پیچھے وہ آتا، یعنی کہ سیدھا سیدھا اسٹیبلشمنٹ کا نام۔ اور اب آپ دیکھیے گا کہ آج کے بعد تحریک انصاف ایک نیا بیانیہ بنائے گی اور وہ کہے گی کہ فیصل واڈا کو تو نہ عقل ہے نہ شعور ہے، اور اسی طرح لیاقت ہے جو ہے خام خام سے باتیں کرتا ہے۔ نیا بیانیہ یہ ہوگا کہ جناب ارشد شریف کے جو قتل کی ذمہ داری ہے وہ تو کینیا پولیس نے تسلیم کر رہی ہے، تو اب جناب ہم اس پہ کیوں ہمیں کیوں اس میں گھسیٹا جا رہا ہے؟ اس لیے گھسیٹا جا رہا ہے کہ آپ اور آپ نے بہت زیادہ سیاست کی ہے اس پہ۔ آپ نے پاکستان کے میڈیا کو اس میں قصوروار ٹھہرایا، آپ نے پاکستان کی اداروں کو قصوروار ٹھہرایا، لیکن آج انگلی آپ کی طرف آ گئی ہے۔ اگر اس ملک میں مشورے پر ایک ملک کی اتنی بڑی لیڈرشپ کو سزائے موت دی جاتی ہے اور ان کو شہید کیا جاتا ہے، تو اگر آپ کا کوئی اس طرح کا بلنڈر آیا تو کوئی آسمان سے اتری مخلوق نہیں ہے، آپ کو بھی قانون کا سامنا کرنا ہوگا۔ اور یہ 6 مہینے تک آپ نے جو قوم کو ذہنی مریض بنایا اس کی مین بنیادی وجہ یہ تھی کہ آپ کے جرائم اتنے زیادہ ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ میں یہ جو جرائم ہیں جب یہ کھل کے سامنے آئیں گے تو میرا پردہ فاش ہو جائے گا، اور میں ایسا کام کرتا رہوں کہ جو لوگ ہیں، یہ جو پبلک ہے، یہ میرے ساتھ کھڑی رہے۔ اور میں تو بار بار کہتا رہا ہوں کہ خان صاحب آپ کی زبان ہی آپ کا سب سے بڑا ہتھیار ہے، اور یہی زبان آپ کو زمین بوس کرے گی، کیونکہ انسان جب ضرورت سے زیادہ اپنے آپ کو عقل کل سمجھتا ہے تو پھر وہیں پر غلطی بھی اس سے ہوتی ہے۔ میری بات سمجھ آئے تو میری بات کو شیئر آپ نے ضرور کرنا ہے۔ دیکھیں میں آپ کو اتنی بڑی بریکنگ نیوز دیتا ہوں، لیکن افسوس یہ ہوتا ہے کہ آپ شیئر نہیں کرتے۔ اچھا بات سنیں، میرا جو اکثریت، جو دوستوں کی اکثریت ہے، وہ سارے کے سارے تقریباً تحریک انصاف سے تعلق رکھتے ہیں، اور وہ مجھے فورس کرتے ہیں کہ یار لیاقت تم تحریک انصاف کے خلاف پروگرام کرو تو دیکھو ہم تمہیں کس طرح اٹھاتے ہیں۔ تو یہاں پر آج میرا سوال ہے دوسرے اپنا تحریک انصاف کے علاوہ جو جماعتیں ہیں، جب میں خان کا چہرہ دنیا کے سامنے رکھ لوں، میں خان کی ایک ایک بات آپ کو وقت سے پہلے بتاتا ہوں، تو آپ بات کو شیئر کیوں نہیں کرتے؟ اور آپ سمجھتے ہیں کہ میں بڑی مثبت اور بہترین طریقے سے اس پہ تنقید کرتا ہوں، اور تنقید تو میں کرتا رہوں گا۔ ہاں اگر عمران خان صاحب راہ راست پر آتے ہیں اور ان کی کچھ ایسی چیزیں سامنے آتی ہیں جن پہ ہمیں بات نہیں کرنی چاہیے اور ان کے لیے اچھا بولنا چاہیے تو بالکل ہم بولیں گے۔ جب آپ پر اچھا بولتے ہیں تو تیسرے دن اس غبارے سے بھی ہوا نکل جاتی ہے، جیسے کہ جب آپ نے ایبسلوٹلی ناٹ بولا اور میک یوسف کہتا ہے کہ امریکہ نے تو ہم سے اڈے مانگے ہی نہیں۔ میری بات سمجھ آئے تو میری بات شیئر کریں۔ تحریک انصاف کی جو پاپولیرٹی ہے وہ پاپولیرٹی صرف اس لیے ہے، کراچی اور خیبر پختونخوا کے اندر جو لوگ ہیں وہ پاکستانی فوج کو اچھا نہیں سمجھتے، اور یہ ایک حقیقت ہے۔ اور حالانکہ پاکستانی فوج میں کبھی بھی کسی صوبے یا کسی لیڈر کے خلاف، دیکھیں فوج کس طرح ملک کو توڑنے کی بات کر سکتی ہے؟ کبھی بھی نہیں کر سکتی۔ اور ملک توڑنے کا بھی الزام آپ نے پاکستانی فوج پر لگایا، مجھے یاد ہے، اس پہ پھر کبھی بات ہوگی۔ جمائمہ کی دولت کو لے کے آپ نے اتنا کچھ کہا اور جمائمہ نے بھی اس کو بارے سے ہوا نکال دی۔ میری بات سمجھ آئے تو میری بات کو شیئر کریں۔ اور ایک اور بریکنگ نیوز، میں نے 2 آدمیوں کا کہا تھا، 2 آدمی سامنے آ گئے ہیں، ایک آدمی اور ڈال رہے ہیں، ایک آدمی اور آ رہا ہے جو عمران خان کا مزید جو ہے نا وہ سارا پنڈورا باکس کھول کے رکھ دے گا۔ تو خان صاحب میں نے کہا تھا اس ٹائم کو آپ یاد کریں جب میں نے 6 مہینے پہلے کہا تھا خان صاحب ڈریں اس وقت سے جب اس قوم کو آپ کا چہرہ نظر آیا تو آپ کو اس قوم کے غضب سے کوئی بھی بچا نہیں پائے گا۔ پاکستان زندہ باد، میرے ادارے پائندہ باد۔ السلام علیکم جی، پروگرام کو شیئر ضرور کریں یار۔ السلام علیکم۔